मेरा भी कुछ हिस्सा है, हवा की हर सरगोशी में मेरा भी कोई किस्सा है, हर एक धाक के सीने में खून है मेरे पुरखों का, तुम नहीं माने अगर तो मैं भी कायम हूँ, मगर मैं हूँ अब मैं ही हूँ, अब मैं ही हूँ इंसान। मेरा भी है मेरा पाकिस्तान। देखो तुम्हारी लालच से दरिया कैसे सूखे, 40 हाथ भी हो मेरे तो मेरे बच्चे भूखे, मेरी उंगलियों से ज्यादा सिर्फ तुम्हारे बंगले, फिर भी कैसे दिल तुम्हारे जो कमले के कंगले, जब बडेरा शाही हो तहजीब की पहचान, कारोकारी का अंधेरा गैरतों का इम्तिहान, जल जाएंगे पगले अपने करतूतों के नाम, जिसको ना हो फिक्रे इंसान उसका ये अंजाम। अब मैं आखिरी हद तक पहुंचा, अब तो खैर इसी में है, अब तो तुमको सुनना होगा जीवन लहर इसी में है। हाँ मुझे मालूम है तुम्हें आती हैं सब चालें, लूट कर गरीबों से कर्जा उल्टा उन पे डालें, भूखे को झूठे मजहब और नफरतों की बातें, मुल्ला काजी बिच बिठा के भटकाने की बातें, लेकिन रब तो मेरा भी है उसकी मैं पहचान, मांगू सिर्फ एक वो रियासत जिसमें हो फिक्रे इंसान। मेरा भी है मेरा पाकिस्तान, और फिर कुछ कुछ है मेरा इससे आगे का जान, और फिर कुछ कुछ है मेरा इससे आगे का जान, और फिर कुछ कुछ है मेरा इससे आगे का जान। मेरी उंगलियों से भी ज्यादा हमारे बंगले, और फिर मेरी उंगलियों से ज्यादा सिर्फ तुम्हारे बंगले, फिर भी कैसे दिल तुम्हारे। आपने पॉलिटिकली इसमें सोशल पॉलिटिकल इकोनॉमिक जितने भी प्रॉब्लम्स हैं बड़ी खूबसूरती से आपने कवर कर बस हमारी ये कोशिश थी ये पहली। और दूसरा इसमें थोड़ा सा आपने कल्चरल इनसेंसिटिविटी जो आजकल आई हुई है इसमें ह्यूमैनिटी की, उसमें वो भी ब्यूटीफुली इट वाज कवर्ड, मैंने उसके ब्रिलियंटली। ब्रिलियंट। ये असल में पहले 1 जनवरी को एक अमन इत्तेहाद रैली हुई थी सिविल सोसाइटी ने निकाली थी, सिर्फ दिखाने को कि भाई हम नॉर्मल लोग भी रहते हैं पाकिस्तान में, पाकिस्तान सिर्फ वही नहीं है जो, हाँ, और ना हम अमेरिका की साइड पे हैं और ना हम एक्सट्रीमिस्ट की साइड पे हैं, बल्कि हम इंसान हैं, ये हमारा मुल्क है। तो उन्होंने कहा था कि उनको उस मौके के लिए गाना चाहिए, तो वो मेरे एक बड़े करीबी दोस्त हैं कराची में, उनसे मैंने वो डिस्कस किया और थोड़ी सी हल्की सी उनको धुन भी बताई, तो उन्होंने इसके कुछ हाँ वो फिर दिए, फिर मैंने उसमें कुछ चीज़ शामिल की, उन्होंने कुछ और चीज़ डाली, तो ये एक किस्म का एक अच्छा ये जो तानपुरा आप ये बजाते ही हैं, ये वाला या ये वाला, ये गिटार इलेक्ट्रिक गिटार जो है, ये मुझे नमान बोले जो तानपुरा आप बजाते हैं, ये गिटार ये नमान, ये क्यों जरूरी है सिंगर्स को? जरूरी तो नहीं है, मुझे आदत है इसको बजाने की। इसके ऊपर क्लासिकल ट्रेनिंग हो सकती है? इसके ऊपर हो तो सकती है, लेकिन ये कि अगर आप क्लासिकल वोकल्स की बात कर रहे हैं तो उसके लिए हमारे यहाँ हारमोनियम सबसे अच्छा समझा जाता है, और जो तानपुरा होता है, यानी कि गिटार नहीं बल्कि वो जो तानपुरा होता है सितार नुमा, माहौल बनाता है पूरा।
وہ اس لیے کیونکہ اس کا جو سر ہے تانپورے کا اور ہارمونیم کا وہ ایک موٹا سر ہوتا ہے، یعنی کہ اس کے اندر اگر آپ اس ایک سر کو غور سے سنیں تو اس کے اندر آپ کو اور بھی سر سنائی دے رہے ہوتے ہیں ریلیٹڈ جو اس کے سر ہوتے ہیں، اور اس کا سر ذرا پتلا ہوتا ہے، اس لیے جو ہے اس میں اس لیے یہ ووکل ٹریننگ کے لیے شاید اتنا اچھا نہیں ہے، لیکن یہ کہ اکمپننگ انسٹرومنٹ کے لیے بہت زبردست ہے۔ اچھا ویسے جب آپ میوزک بناتے ہیں تو سب سے آپ کی فیوریٹ کیا چیز ہے جس کو آپ زیادہ یوز کرتے ہیں؟ انسٹرومنٹ کے لیے پوچھنا ہے۔ میں جس طریقے سے گانے بناتا ہوں نا، کیونکہ میں کمپوز زیادہ کرتا ہوں اور لیرکس میری ابھی تک کمزور ہے، میں کوشش تو کر رہا ہوں لیکن ابھی تک وہ اس طرح میں مطمئن نہیں ہوں، اس لیے تو میں نہیں بس واپس تو میں تو میرے لیے سب سے پہلے جو ہے وہ لیرکس ہوتی ہیں، سب سے پہلے میرا یہ ہوتا ہے کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، یا یہ کہ اگر کوئی ایسی شاعری ہے جو کہ مجھے خود دل کو لگ رہی ہے اور میں اس سے ریلیٹ کر پا رہا ہوں اس حد تک کہ میں اگر اس کو گاؤں تو مجھے لگے کہ میں اپنی بات کر رہا ہوں، پھر اس کے بعد اس کی دھن جو ہے وہ خود بخود مجھے وہ نمایاں ہونا شروع ہوتی ہے۔ لیرکس اورینٹڈ بیسیکلی ان کی کمپوزیشن ہوتی ہیں جو کہ لیرکس کو دیکھ کے تو اس کی شکل کے مطابق جو ہے وہ پھر اس کو تو آپ بینگ اے میوزک پروڈیوسر آلسو، تو آپ کون سی جو انسٹرومنٹ ہے وہ زیادہ یوز کرنا پسند کرتے ہیں؟ وچ ون از یور فیوریٹ، یا آپ بیلنس کرتے ہیں؟ مجھے ویسے جو اوریجنل فیل ہے ایکوسٹک کوئی بھی ہو تو مجھے وہ زیادہ فیل کرتی پرسنلی، جو کہ ابھی پچھلے کوئی اس ڈیکیڈ سے تو ذرا معدوم ہوتی جا رہی، بٹ نیکسٹ ان فیوچر جو ہے وہ پھر دوبارہ سے جو ہے وہ، اور ہمارے یہاں تو ویسے ہی بجلی کم ہوتی جا رہی ہے تو اس لیے تو اکوسٹک انسٹرومنٹس کا رواج زیادہ ہو۔ کوشچن ہے کہ آپ اپنے کریئر میں کوئی بریک تو نہیں لینا چاہتے؟ نہیں، کیوں؟ ایسے کیونکہ ہم لوگ بریک لینا چاہتے ہیں۔ اوکے جناب، وی ول بی میٹنگ یو آفٹر ویری شارٹ بریک، اسٹے ٹیونڈ اور چینل چینج کرنے کی کوشش نہیں کریں۔